दोस्तों, आप जितने भी दुनिया के अजीम इंसान देख लें या वो इंसान देख लें जिन्होंने अपनी जिंदगी में बहुत ज्यादा कामयाबी हासिल की है, तो आपको ये पता चलेगा कि वो लोग अपने पैशन को फॉलो करते थे। जहाँ पर एक आम इंसान अपना काम 10 मिनट में करके बोर हो जाता है, वो लोग 10-10 दिन तक अपना काम करते रहते थे और बोर भी नहीं हुआ करते थे। एक पैशनेट इंसान जब उस काम को शुरू करता है जिसमें वो पैशनेट होता है, तो वो उस काम को चाह कर भी नहीं छोड़ पाता। वो हर वक्त उसी काम के बारे में सोचता रहता है और उसी काम को करके वो खुश होता है। जितने भी दुनिया के अमीर तरीन इंसान हैं, ये सारे लोग ही अपने पैशन को फॉलो करते हैं। बिल गेट्स, जो इस वक्त दुनिया के दूसरे बड़े अमीर इंसान हैं, वो भी अपने पैशन को फॉलो करते थे। वो एक दिन में 10-10, 12-12 घंटे कंप्यूटर पे बैठ के कोडिंग किया करते थे। और आपका क्या ख्याल है कि वो इस काम को करके थक जाते होंगे? नहीं, वो इस काम को करके जरा भी नहीं थकते थे, बल्कि उल्टा उनको ये काम करके खुशी मिलती थी। अगर आप चाहते हैं कि आपके पास भी एक ऐसा जिंदगी का मकसद हो जिसको करके आप जरा भी बोरिंग या थकावट ना महसूस करें, तो ये वीडियो इसीलिए है। इस वीडियो में मैं आपको बताऊंगा कि किस तरह अपना पैशन फाइंड किया जाए। दोस्तों, एक आदमी बहुत गरीब था। वो जिस भी जगह पर नौकरी करता था उसको वो नौकरी पसंद नहीं आती थी। उसने बहुत सारे कारोबार भी किए, लेकिन वो किसी कारोबार में कामयाब नहीं हुआ। फिर उस आदमी ने वकालत शुरू कर दी, लेकिन वो वकालत में भी कामयाब नहीं हुआ। इसी तरह कभी उसने किसी कंपनी में मैनेजर की हैसियत से काम किया और कभी किसी का सेक्रेटरी बन के रहा, लेकिन वो अपनी जिंदगी में कभी भी खुश और कामयाब नहीं हुआ। फिर 40 साल की उम्र के बाद उसको ये पता चला कि उसका पैशन दूसरे लोगों को खाना खिलाना है। तो उसने KFC नामी एक रेस्टोरेंट खोला, जिसके बारे में आज पूरी दुनिया जानती है। उस आदमी का नाम कर्नल सैंडर्स है और ये आदमी KFC का फाउंडर था। इसने 40 साल की उम्र में अपना पैशन मालूम किया और जब इसको पैशन का पता चला तो इसने बहुत बड़ा रेस्टोरेंट खोल दिया। पैशन की यही खास बात है कि जब आप इसको मालूम कर लेते हैं तो फिर आप दुनिया में बहुत बड़े काम करते हैं। सबसे पहले तो आप ये जान लें कि दुनिया में तकरीबन 99% लोगों के पास कोई पैशन नहीं होता। उनकी जिंदगी का कोई मकसद नहीं होता, उनके पास कोई गोल नहीं होता। आपने बहुत सारे मोटिवेशनल स्पीकर से ये सुना होगा कि अपना पैशन तलाश करो, लेकिन पैशन को तलाश करने जैसी कोई चीज इस दुनिया में है ही नहीं। मैं आपको पैशन तलाश करने का एक तरीका बताता हूँ जो मुश्किल से आप पे काम करेगा। तसव्वुर कीजिए कि दुनिया की सारी दौलत आपके पास है, आपके पास बेतहाशा वक्त है और एक ऐसी पावर है जिससे आप जो चाहें वो कर सकते हैं। तो ये तीनों चीजें होने के बावजूद आप कौन सा काम करना पसंद करेंगे? अगर तो अभी भी आपके जहन में कोई काम नहीं आ रहा, तो इसका मतलब ये है कि आपके पास पैशन है ही नहीं। इन सवालों के जवाब तलाश करना आप छोड़ ही दीजिए। और अगर आपके जहन में कुछ ऐसी चीजें आई हैं, मैं फिल्में देखूंगा, मैं ड्रामे देखूंगा, मैं मस्ती करूंगा, एंजॉय करूंगा, अजैशी करूंगा, तो इसका भी यही मतलब है कि आपके पास कोई पैशन है ही नहीं। और अगर आपको वाकई ही कोई काम मिला है, जैसा कि मैं कोडिंग करूंगा, मैं इंजीनियरिंग करूंगा, मैं फलां काम करूंगा, जिन कामों का हमारी असल जिंदगी से कोई वास्ता है, जो पैसे कमाने में हमारी जिंदगी में मददगार साबित होंगे, तो इसका मतलब ये है कि वो काम आपका पैशन है। जाइए, आप इस वीडियो को छोड़ दीजिए, आप जाके उस काम को करिए, क्योंकि आपके पास आपका पैशन है। आप दुनिया चेंज कर सकते हैं उस पैशन के जरिए। और अगर आपको टाइम और पैसे और सुपर पावर दिए जाने के बाद आप कोई काम नहीं करेंगे, इंजॉय करना चाहेंगे, तो इस वीडियो को देखते रहिए। मैं आपको बताऊंगा, गारंटी देता हूं कि आप अपना पैशन ढूंढ पाएंगे। सबसे पहले तो ये कि पैशन तलाश करना कोई आसान काम नहीं होता। अगर ये इतना ही आसान होता तो हर बंदा अपना पैशन ढूंढ लेता और उस पे काम करता और अपनी जिंदगी में हमेशा खुश रहता और कामयाब भी होता। बहुत ही कम चांसेस होते हैं, तकरीबन ना के बराबर ये चांसेस होते हैं कि हादसाती तौर पर आपको अपना पैशन पता चल जाए। ज्यादातर टाइम हमें इसके लिए काम करना पड़ता है, मेहनत करना पड़ती है और फिर हमें पता चलता है। ये दुनिया की महंगी तरीन चीजों में से एक चीज है, क्योंकि जिसके पास पैशन होगा वो बेहतरीन तरीके से काम भी करेगा, वो काम करके उसको खुश भी रहेगा। आप जरा इस मिसाल से मेरी बात को समझने की कोशिश कीजिएगा। तसव्वुर कीजिए कि दुनिया में एक ऐसा इंसान है जिसने सिर्फ और सिर्फ अपनी जिंदगी में दाल और चावल खाए हैं और साथ में बिल्कुल सादा पानी पिया है। उसको रोटी के बारे में, किसी सालन के बारे में, पिज्जा के बारे में, बर्गर के बारे में कुछ पता ही नहीं है। मान लो कि वो इस दुनिया का है ही नहीं, उसको सिर्फ और सिर्फ दाल चावल का पता है और सादे पानी का पता है। अब आप इस तरह के एक इंसान को दुनिया के सबसे बड़े होटल में ले जाते हैं और उसके सामने 100 जूस अलग अलग रख देते हैं और उससे ये कहते हैं कि इनमें से तुम्हें जो पसंद है, तुम जिसके बारे में पैशनेट हो, उसे उठाओ और पियो। क्या आपके ख्याल से वो ये मालूम कर पाएगा कि वो किस चीज के बारे में ज्यादा पैशनेट है, उसको कौन सा जूस ज्यादा पसंद है और वो उसको पीना चाहता है? अब वो आदमी जाता है और जाके अदरक के जूस को उठा लेता है। जब वो पीता है तो उसको उसका जायका एकदम कड़वा और घटिया महसूस होता है। वो थूकना शुरू कर देता है, जिसकी वजह से उसका सर दुखना शुरू हो जाता है। वो थोड़ा सा बीमार महसूस करना शुरू हो जाता है, उसकी तबीयत बुरी महसूस करना शुरू कर देती है। उसके बाद उसको फिर से ये कहा जाता है कि जिस जूस के बारे में तुम सबसे ज्यादा पैशनेट हो उसको पियो। तो वो फिर से एक जूस उठाता है। इस दफा वो हरी मिर्चों का जूस होता है। यकीन मानिए, वो फिर से थूकना शुरू कर देता है, फिर से बहुत ज्यादा बीमार महसूस करना शुरू कर देता है। उसकी हालत बेकार होना शुरू
ہو جاتی ہے، لیکن تیسری دفعہ اس سے پھر یہ کہا جاتا ہے کہ ایک ایسا جوس اٹھاؤ جو تم کو سب سے زیادہ پسند ہے، تو اس دفعہ وہ میری پسند کا اورنج جوس اٹھا لیتا ہے اور وہ اس کو پیتا ہے اور کہتا ہے کہ مجھے یہ بہت زیادہ پسند آیا۔ اب وہ انسان جہاں پر ادرک کے جوس کا 1 گھونٹ پی سکتا تھا، مرچوں کے جوس کا صرف 1 گھونٹ پی سکتا تھا، لیکن اورنج جوس کے وہ 10 گلاس بھی پی سکتا ہے۔ اسی طرح ہمارا پیشن ہوتا ہے، آپ اس کام کو بہت تھوڑا کریں گے جس کے بارے میں آپ پیشنیٹ نہیں ہیں، لیکن جب آپ کو آپ کا پیشن مل گیا تو آپ کو 10 گلاس پی جائیں گے اس کام کے، 10 دن تک بیٹھے رہیں گے اسی کام پر۔ یہی چیز ہماری اصل زندگی میں ہوتی ہے، آپ کو بیٹھے بیٹھے پیشن نہیں ملے گا، آپ کو بیٹھے بیٹھے مالٹے کا جوس نہیں ملے گا، آپ کو جا کے وہ کام چیک کرنے پڑیں گے۔ کچھ لوگ کیا کرتے ہیں، وہ کام کو کر کے چیک نہیں کرتے یہ کیسا ہے، وہ صرف اوپر سے دیکھ کے کہ یار یہ کام کتنی اچھی جگہ پر ہے، یہ کام کتنا اچھا ہے، کرسی پہ بیٹھ کے کرنا ہے، اس میں کوئی ٹینشن نہیں ہے، یہی میرا پیشن ہے، وہ اس طرح سوچتے ہیں۔ لیکن جب وہ ریئل میں اس کام کو کرتے ہیں تو اس کام میں ان کا من نہیں لگتا، وہ اس کام کو کر کے خوش نہیں محسوس کرتے۔ اس کی وجہ یہ ہے کہ آپ پہلے ایک کام کو کیجئے، پھر دیکھیے کہ آپ کو کس کام میں مزہ آتا ہے، آپ کس کام کے ساتھ انگیج ہو جاتے ہیں۔ جو کام آپ کرنا شروع کریں اور 10 دن تک آپ کو پتہ ہی نہ چلے۔ یہ لوگ کیا کرتے ہیں، یہ دور سے کھڑے ہو کر دیکھتے ہیں مرچی کے جوس کو کہ مرچی کا جوس کتنا خوبصورت ہے، اس کے رنگ کتنے پیارے ہیں، اس کے رنگ سے اس کے ٹیسٹ کو جاننے کی کوشش کرتے ہیں، لیکن جب وہ پیتے ہیں نا تو پھر ان کو مزہ آ جاتا ہے، پھر روتے ہیں کہ یہ ہمارا کام ہی نہیں تھا۔ میں اب ایک بات جانتا ہوں کہ ہر کام کو شروع کرنا، چیک کرنا کہ یہ میرا پیشن ہے یا نہیں ہے، بہت مشکل کام ہے، بہت ہی زیادہ مشکل کام ہے کہ پہلے آپ ایک ڈاکٹر بنے، پھر آپ ایک انجینئر بنے، پھر آپ ایک سیاستدان بنے، پھر آپ ایک بزنس مین بنے، پھر آپ ایک سافٹ ویئر انجینئر بنے۔ مشکل کام ہے یہ سارے۔ اس کا حل یہ ہے کہ آپ زیادہ سے زیادہ کتابیں پڑھنی شروع کر دیں، یا یوٹیوب پر اچھی ویڈیوز، ڈاکومنٹریز، یہ چیزیں زیادہ دیکھنی شروع کر دیں۔ آپ انجینئرنگ کے بارے میں دیکھنا شروع کر دیں، آپ کوڈنگ کے بارے میں دیکھنا شروع کر دیں، آپ اسی طرح ہر فیلڈ میں کچھ نہ کچھ دیکھنا شروع کر دیں۔ پھر آپ کوشش کریں جاننے کی ان میں سے کون سی چیز زیادہ اچھی ہے، کس چیز کے ساتھ میں زیادہ انگیج ہوتا ہوں۔ پھر آپ جس چیز کے ساتھ زیادہ انگیج ہوں گے، آپ اس کے ساتھ جڑے محسوس کریں گے، آپ اس کام کو کر کے تھکاوٹ نہیں محسوس کریں گے، اس کام کو کرنا شروع کریں۔ اب مجھے پتا ہے کہ اگر آپ انگلش موویز دیکھیں گے یا ڈراماز دیکھیں گے تو آپ پھر بھی تھکاوٹ محسوس نہیں کریں گے، لیکن وہ آپ کا پیشن نہیں ہو سکتی۔ مشکل ورڈز ہیں، لیکن زیادہ تر لوگوں کو جن چیزوں کا پیشن ہوتا ہے وہ پیشن پروفیشن نہیں بن پاتا۔ اب جب بھی آپ کوئی کام کرنا شروع کریں گے تو شروع میں کبھی بھی کوئی انسان کامیاب ہوتا ہی نہیں ہے، سارے کے سارے انسان فیل ہی ہوتے ہیں۔ اگر کوئی کامیاب ہوتا ہے تو وہ کام ہی بہت نکما ہے، جس کام کو جو بھی بندہ کرے گا وہ کامیاب ہو جائے گا، تو اس کام میں کمپٹیشن ہوگا ہی بہت زیادہ۔ اس لیے آپ جس بھی کام کے بارے میں پیشنیٹ ہوں گے، آپ کو پتا چلے گا کہ میں اس کام کے ساتھ بہت زیادہ انگیج ہوتا ہوں، آپ اس کام کو جب شروع کریں گے تو آپ فیل ہوں گے، اور فیل ہونے کے بعد آپ کا بھاگنے کو دل کرے گا، آپ کا دل کرے گا کہ نہیں یہ میرا پیشن نہیں ہے، لیکن وہی آپ کا پیشن ہوگا۔ کیونکہ شروع میں جب انسان کو ٹیسٹ آف فیلئر ملتا ہے نا کہ میں فیل ہو گیا ہوں، تو اس کے دماغ کو بے تحاشا بری فیلنگ آتی ہے، دماغ بہت ہی زیادہ برا محسوس کرتا ہے کہ میں فیل ہو گیا ہوں۔ دماغ کے لیے فیل ہونا ایک عذاب ہے، اس لیے جب آپ نے وہ کام شروع کرنا ہے تو آپ نے فیل ہونا ہے، فیل ہونے کے بعد آپ کا بھاگنے کو دل کرنا ہے، لیکن اس وقت آپ کو اپنے آپ پہ قابو رکھنا ہوگا، آپ کو وہ کام کرتے رہنا ہوگا۔ جب آپ اس کام میں ماسٹر بن جائیں گے آپ کو مزہ پھر سے آنا شروع ہوگا۔ اگر آپ ایک سافٹ ویئر انجینئر بننا چاہتے ہو، جب آپ پہلی کوئی پروگرامنگ لینگویج سیکھو گے تو ایررز ہی ایررز آئیں گے، تو اس وقت آپ کا دل کرے گا کہ یار مجھے چھوڑ دو، پروگرامنگ میرے بس کا کام ہی نہیں ہے، لیکن یقین مانیے گا وہی آپ کا کام ہے، اسی کے لیے آپ بنے ہوں گے۔ جس چیز کو دیکھ کر آپ کو مزہ آتا ہے اس چیز کو کر کے بھی آپ کو مزہ آئے گا، لیکن پہلے سیکھنا پڑے گا، سیکھنے میں مشکلات آتی ہیں۔ پھر جب آپ کو اپنا پیشن پتا چل جائے تو یہ کوئی لاسٹ کام نہیں ہوتا، پیشن پتا چلنے کے بعد اس کو ایک پروفیشن بنانا پڑتا ہے، کیونکہ اگر آپ نے اس دنیا میں جینا ہے تو پیسے کی ضرورت ہے، پیسے کے بغیر جینا ایک دم ناممکن سا ہے۔ اس ویڈیو میں نے بہت ساری چیزیں ایک ہی دفعہ کور کرنے کی کوشش کی ہے، اسی لیے ابھی جا کے اس ویڈیو کو دوبارہ دیکھ لیجئے، اور اگر آپ نے دوبارہ دیکھ لی ہے تو ایک دفعہ پھر دیکھ لیجئے تاکہ آپ کے ذہن میں وہ باتیں ایک دم چھپ جائیں۔ اور اب اس ویڈیو کو اپنے سارے واٹس ایپ گروپس میں شیئر کر دیجئے، اپنے فیس بک اکاؤنٹ پر شیئر کر دیجئے تاکہ آپ کے دوست بھی اپنا پیشن معلوم کر سکیں، اوور آل پاکستان کے لوگ پیشن معلوم کر سکیں۔ اور آپ یہ بات تو جانتے ہی ہیں کہ پہلے ہی ہمارا ملک بہت زیادہ پیچھے ہے، ہمیں آگے لے کے جانا ہوگا، اس لیے میں کہہ رہا ہوں کہ اس کو شیئر کر دیجئے تاکہ لوگ اپنا پیشن معلوم کر سکیں، اور جب وہ پیشن معلوم کریں تو بڑے بڑے کام کر کے دکھائیں۔ نیچے جائیے کمنٹ باکس میں لکھ دیجئے میں اگلی ویڈیو کون سے ٹاپک پہ بناؤں، میں اس کو پڑھتا ہوں، میں پڑھوں گا اور بناؤں گا۔ ویڈیو کو لائک کر دیجئے، ویڈیو کو لائک کرنا مت بھولیے گا۔ ایسی انٹرسٹنگ ویڈیوز دیکھنے کے لیے اس چینل کو سبسکرائب کر لیں اور بیل آئیکن پر بھی پریس کر دیں تاکہ اس چینل کی نوٹیفیکیشنز آپ کو وقت پر ملتے رہیں۔ اپنا بہت زیادہ خیال رکھیں۔ اللہ حافظ۔